जनाब अहमद कुंडी साहब। शुक्रिया मैडम स्पीकर। मेरी कोशिश रहेगी क्योंकि एक डिस्कशन आपने स्टार्ट कर दी है तो थोड़ा सा इसको, क्योंकि कल चीफ मिनिस्टर साहब भी कुछ बातें कर गए तो उसके बाद हाउस को यहां से एडजर्न कर दिया गया, तो हम आज उस पर थोड़ी सी बात करना चाहते हैं। दो अलग-अलग इशू है, मैं इनको दोनों को कंफ्यूज नहीं करना चाहता। एक हमारे ऑनरेबल कोलीग गनी भाई ने एक बात उठाई जो कि तीरा में वाक़या हुआ, जिला खैबर में मासूम बच्चों की जो अभी तक इतलात आई हैं, काफी बच्चे उसमें जख्मी हुए हैं और हॉस्पिटल में एडमिट हैं। तो हम भी यहां से इसको कंडेम करते हैं जो बेगुनाह कार्रवाई हुई है, लेकिन इसमें मैं सिर्फ इतना जरूर कहूंगा मैडम स्पीकर, हमारी तजावीज के ऊपर पहले भी इस हाउस ने एक अच्छा रोल प्ले किया और हम जो ये यहां से तजावीज लेकर चीफ मिनिस्टर हाउस गए थे, अल्हम्दुलिल्लाह चीफ मिनिस्टर हाउस ने उसको मनवान तस्लीम करके उसके ऊपर अमल दरामद किया और फिर इस हाउस ने देखा मतलूबा नताइज क्या निकले। जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, हम साने से हादसे से बच गए। अभी भी मेरी हाउस को यही तजवीज होगी, खुदारा आप ये कशीदगी वाली सियासत, अपनी पार्टी की सियासत बाहर जारी रखें, लेकिन सूबाई हुकूमत का काम है वो अपना मौकफ वफाकी हुकूमत के आगे वाज़े तरीके से पेश करे, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बातें जिसमें हमारा मौकफ वहां तक पहुंच नहीं पा रहा इस कशीदगी की वजह से। हम बार बार कह रहे हैं ये धमकी आमेज रवैया, ये धौंस आमेज, ये जबर वाली बात, ये ताकत वाली बात, ये आप छोड़ दें। आप एक वर्किंग रिलेशन वफाक के साथ कायम करें जिस तरह खटक साहब करते थे, कम से कम हमारा मौकफ वहां तक पहुंचे। मेरी अपनी तजवीज ये, अगर हमारा मौकफ सही अल्फाज में वहां तक पहुंच जाए तो इस तरह के वाकयात से हम बच सकते हैं। मेरी आपसे भी यही तजवीज होगी, जो ये गनी भाई ने जो बात की है इस पे आप अगर सूबाई हुकूमत इसको टेकअप नहीं करती तो कम से कम फिर हम दोबारा इस हाउस में से एक कमेटी बना के वफाक के आगे जिरगा जाएं, जो खुदारा ये जो मामलात चल रहे हैं ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। और मैं गनी भाई को फ्लोर ऑफ द हाउस अपनी जमात की तरफ से, अपोजिशन की तरफ से ये यकीन दहानी दिलाता हूं, जिस तरह हम पिछले इशू पे आपके साथ खड़े थे, इस इशू पे इंशाल्लाह हम आपसे 2 कदम आगे होंगे, क्योंकि हमारे सूबे की बात है, बेगुनाह बच्चों की बात है। थैंक यू सो मच। थैंक यू। नहीं मैडम, थैंक यू नहीं चलेगा, वो इसलिए नहीं चलेगा, मुझे ये गुस्ताखी तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन देखिए जब तक हम अपना मौकफ पेश नहीं करेंगे, मैडम आपने एक डिस्कशन शुरू कर दी, सीएम साहब ने कल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट पे बातें की, आज भी डॉक्टर अमजद साहब ने कहा ये क्या तरमीम है। इस तरमीम पे जब तक हम बात नहीं करेंगे, हमारा मौकफ नहीं आएगा, तो मेरे ख्याल में ये यकतरफा ट्रैफिक जो चल रही है ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। मैं तो इस तरमीम को इस तरह लूंगा, आज 77 साल हो गए हैं खैबर पख्तूनख्वा को और पाकिस्तान को बने हुए। मैं इनसे सवाल करता हूं, 77 सालों में खैबर पख्तूनख्वा का चीफ जस्टिस 1 साल से कम भी रहा सुप्रीम कोर्ट का। यह कोई खुदाई कानून तो नहीं था। बंगालियों के साथ भी हमने यही किया। 20 साल जब बंगाल इस मुल्क का हिस्सा रहा, जब उनकी बारी चीफ जस्टिस की आती थी तो कोई ना कोई ऐसी मैनूवरिंग होती थी जिसकी वजह से उसको बाहर रख दिया जाता था। मैडम स्पीकर, इस तरमीम की रूह बराबरी की कोर्ट है, बराबरी की, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा का जज भी वही हैसियत रखेगा जो लाहौर का रखेगा, जो सिंध का रखेगा, जो बलूचिस्तान का रखेगा। और ये ख्वाहिश मैं अपने ऑनरेबल कोलीग से आगे रखना चाहता हूं। ये गोल मेज कॉन्फ्रेंस जो 1931 में हुई, उसके मिनट्स निकाल लें। फाउंडिंग फादर की ये डिमांड थी, जो कहते हैं 73 के आईन में क्यों नहीं था। 73 के आईन में बहुत सारी ऐसी कमिटमेंट्स थी जिसमें आप देख लें कंकरेंट लिस्ट को 10 सालों में खत्म करना था, लेकिन 73 के बाद 77 में जो हादसा हुआ उससे सब लोग बाइलम है। कहने का मकसद ये, हमने 18वीं तरमीम के जरिए आइन को, इस मुल्क के दस्तूर को, इस इमरानी मुआहदे को असल शक्ल दी। आज हमने मुंतखब नुमाइंदों को ये काबिल बनाया, वो 12 रुकनी कमेटी होगी जिसमें इनके लोग भी शामिल होंगे, जिसमें अपोजिशन के लोग भी शामिल होंगे।
آج میں دوبارہ وہی پریفیس پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو کانسٹیٹیوشن کا جو ہم سب کے لیے قابل قبول ہے. اس میں لکھا ہوا ہے the state shall exercise its power and authority through the chosen representative of the people. chosen representative کون ہے؟ یہی منتخب اسمبلیاں. آج ہم نے اس کی کمیٹی بنا دی تو ان کو تکلیف ہونے لگ گئی. ہم سوال کرتے ہیں ہر اس آمر کا یہ لوگ راستہ ہموار کرتے رہے جو جوڈیشری اور مطالبہ کرتے ہیں. کیا اس جوڈیشری نے حلف نہیں اٹھایا that I will preserve and defend and protect the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. لیکن جب بھی کوئی آمر آیا اس جوڈیشری نے یا پی سی او کے نیچے حلف اٹھایا یا اکثریت شخصیات نے ان کو تو یہ بھی اختیار دے دیا جو آپ اس کانسٹیٹیوشن میں ترمیم بھی کر سکتے ہیں. ہم ان آمروں کا راستہ روکنے کے لیے 18ویں ترمیم بھی کی اور 26ویں ترمیم بھی کی. بدقسمتی کے ساتھ یہ لوگ پرنسپل اس پہ ایگری تھے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو آج کل ان کے رہنما بنے ہوئے ہیں وہ ہماری اس ترمیم کا حصہ تھے اور الحمدللہ انہوں نے جو کردار ادا کیا ہمیں تو خوشی ہے پولیٹیکل فورسز اکٹھی ہوں. 18ویں ترمیم میں بھی ہمارے پاس اکثریت نہیں تھی. تمام جماعتوں کو ہم نے اٹھا کے 18ویں ترمیم میں آن بورڈ کیا اور ایک انکلوسیو اور کنکلوسیو ڈاکومنٹ بنایا. کیا کانسٹیٹیوشنل کوڈ کے اوپر بانی تحریک انصاف نے میثاق جمہوریت کے اوپر دستخط کیے ہوئے ہیں؟ اگر کہیں تو یہ ڈاکومنٹ ہم پیش کر سکتے ہیں. لیکن میرے کولیگ جو آنریبل ممبرز ہیں شاید یہ با علم نہیں ہے. کانسٹیٹیوشنل کوڈ کے اوپر میثاق جمہوریت کا جو ڈاکومنٹ تھا جو دو جماعتوں کے درمیان تھا بعد میں اس کے اوپر ہر پولیٹیکل پارٹی کے سائن موجود ہے انکلوڈنگ عمران خان نیازی صاحب کے. لیکن آج ہر بات کا اختلاف کرنا ان کی ریت بن گئی ہے. ہمیں ان کے اختلاف کا احترام ہے اور الحمدللہ ہمیں خوشی ہے جو انہوں نے میرے خیال میں اپنے نمائندے بھی دے دیے پارلیمانی کمیٹی کے لیے جو چیف جسٹس آف پاکستان کو انتخاب کریں گے. میری پھر گزارش یہ ترمیم برابری کی عدالت کی ترمیم ہے. برابری کی عدالت کی سب سے بڑی محرومی خیبر پختونخوا کی ہے. 77 سال میں 1 سال ہمارا چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ناصر الملک صاحب رہے, باقی کوئی نہیں رہا. اور آج ہم نے وہ اختیار ان ججز کی منوپلی سے اٹھا کے پارلیمان کو دیا, نہ کہ کسی شخصیت کو دیا. ان کو اعتراض تھا کانسٹیٹیوشنل کورٹ سے, ہم نے بینچ بنا دیا. ان کو اعتراض تھا, یہاں سے آفتاب صاحب اٹھتے تھے کہتے تھے یہ فائز عیسیٰ کے لیے رستہ ہموار کر رہے ہیں. آج مجھے آپ جواب دیں, ہم نے 65 سال عمر کر دی ہے, کدھر گیا آپ کا فائز عیسیٰ والی بات؟ یہ لوگ مفروضوں پہ سیاست کرتے ہیں, یہ لوگ خواب دیکھ کے نعرے لگاتے ہیں. ہم نے 65 سال عمر کر دی, ان کی بات مان لی, لیکن انہوں نے نہ ہی نہ کرنی ہے. ہم نے تمام ان کی تجاویز ایڈریس کی. 65 سال والی عمر, صرف ہم یہی چاہتے تھے, ہمارا مقصد کوئی شخصیت نہیں تھی میڈم سپیکر, ہمارا مقصد یہ ملک, یہ ریاست کے جو لوگ آج کچہریوں میں پھنسے ہوئے اور آئین کے اوپر عملداری نہیں ہو رہی, اس کے لیے برابری کی عدالت ہم چاہتے تھے. الحمدللہ 26ویں آئینی ترمیم وہ تاریخی ڈاکومنٹ ہے جس نے اس برابری کی عدالت کو آج دوبارہ اس آئین میں ترمیم کر کے شامل کر کے انشاءاللہ تعالی پولیٹیکل فورسز کی کامیابی اور عوام پاکستان کی کامیابی کا دن ہے. شکریہ میڈم سپیکر. اور آخر میں یہی کہوں گا, عدل کے ایوانوں میں سن لو اصلی منصف پھر آئیں گے. عدل کے ایوانوں میں سن لو اصلی منصف پھر آئیں گے. روٹی کپڑا اور گھر اپنا جنتا کو ہم دلوائیں گے. آٹا پانی بجلی ایندھن سب کو سستے دام ملے گا. بے روزگاروں کو ہر ممکن روزگار اور کام ملے گا. ریاست ہوگی ماں کے جیسے, ہر شہری سے پیار کرے گی. فوج لگے گی سب کو اچھی جب سرحد کے پاس رہے گی, جب سرحد کے پاس رہے گی. تھینک یو.